दुनिया भर में पैगंबर हजरत मोहम्मद का जन्म दिवस मनाया गया। इसी कड़ी में पटौदी में भी पैगंबर हजरत मोहम्मद का जन्मदिन मनाया गया। मदरसा जामिया पब्लिक स्कूल में रात्रि को एक जलसे का आयोजन किया गया। मदरसे में पहुंचे उल्लेमाओं ने हजरत मोहम्मद साहब की जिंदगी के बारे में तकरीर की और नज्म भी पढ़ी गई तथा हुजूर के बताए गए रास्ते पर चलने की अपील की। मुस्लिम धर्मगुरुओं की मान्यता के अनुसार हजरत मोहम्मद साहब का जन्म 570 ईस्वी में रब्बी उल अव्वल के 12वें दिन मक्का में हुआ था। मोहम्मद साहब का जन्म दिवस मुस्लिमों ने एक त्योहार के रूप में मनाया तथा एक जुलूस भी निकल गया। यह जुलूस मदरसा जामिया पब्लिक से निकलकर पुरानी तहसील, नोहटा चौक, व्यापारी मोहल्ला होते हुए वापस मदरसे में पहुंचे, जहां पर भंडारे का भी आयोजन किया गया। इस जुलूस में सैकड़ों की संख्या में मुस्लिम समुदाय के सैकड़ों लोगों और बच्चों ने हिस्सा लिया। इस जुलूस में बच्चे युवा हाथों में तिरंगा लिए, इस्लामिक प्रतीक झंडा लिए हुए में शामिल हुए। समझता है कि मुस्तफा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हम पर एहसान है। आज हम इस दुनिया की जिंदगी को देखते हैं, आज के ये आपके चहचहाते हुए बच्चे इनकी जिंदगियों को देखें, सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन के दौर को देखें। अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से क़यामत से पहले लोग इन बच्चियों को अपने ऊपर बोझ समझा करते थे। किसी घर के अंदर एक बेटी अगर पैदा हो जाती, आज दुनिया नारा लगा रही है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, लेकिन ये दुनिया का नारा तो कल का पैदा किया हुआ नारा है। ये नारा आज से 1500 साल पहले मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त दिया था जब सहाबा इकराम मेरे सामने मेरे आका औरतों का जिक्र फरमा रहे थे, बेटियों का जिक्र फरमा रहे थे। नबी ने इरशाद फरमाया कि बेटी अल्लाह तबारक व तआला की रहमत है। बेटा के लिए नेमत कहा गया, बेटी के लिए रहमत कहा गया। और जब नेमत और रहमत के बारे में सवाल किया जाता है, इसका फर्क मालूम किया जाता है, तो पता चलता है कुरान फरमाता है अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन नेमत के बारे में आपसे पूछेगा। आपको जवानी दी, आपने उसको कहाँ गुजारा, आपको दौलत दी, आपको उस दौलत को कहाँ खर्च किया, आपके लिए पावर दिया, उस पावर का कहाँ इस्तेमाल किया। एक चीज के बारे में आपसे सवाल किया जाएगा, लेकिन जब रहमत का मामला आता है, रहमत से पहले इसके बारे में सवाल नहीं किया जाएगा। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए इरशाद फरमाया कि जब तुम घर के अंदर आओ, अगर कोई चीज लेके आए हो तो सबसे पहले बेटी के लिए रहे हैं, जो हम जुलूस निकाल रहे हैं। ये रात हमारे मदरसे में जैसा हुआ, इसकी वजह क्या है, हम क्यों जश्न मनाते हैं, क्यों खुशियां मनाते हैं, क्यों झंडे लहराते हैं। हज़रात मोहतरम, आइए मैं आपको बताता हूँ, ये जश्न ये खुशी इसलिए मनाई जाती है जब मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया के अंदर तशरीफ नहीं लाए थे, इस दुनिया के अंदर जलवागर नहीं हुए थे, तो मेरे प्यारे आलम ये था कि तमाम दुनिया में तारीकी फैली हुई थी, तमाम दुनिया में अंधेरा फैला हुआ था। आलम तो ये था कि एक बाप अपनी बेटी को जिंदा दफन कर देता था, एक बाप अपने हाथों से अपनी बेटी को कब्र में जिंदा उतार देता था, एक बाप अपनी जिंदा बेटी को अपने हाथों में लेकर के यानी मिट्टी ढेर के नीचे दफन कर देता था। लेकिन मेरे मुस्तफा करीम, मेरे आका, मेरे नबी दुनिया में तशरीफ लाए, मेरे नबी ने इस यानी इस चीज का डट कर के मुकाबला किया और लोगों को पैगाम दिया, ऐ लोगों, ये बेटी तुम्हारे लिए रहमत नहीं है बल्कि ये अल्लाह की रहमत है, इसको संभाल के रखो। अगर तुमने संभाल लिया तो इसी के सदक़े में अल्लाह जन्नतुल फिरदौस अता फरमा दे, इसको जन्नतुल फिरदौस अता फरमाएगा। मेरे नबी की शान ये शान है कि दुनिया में तशरीफ लाए तो बेटियों को बचाया। आज लोग बेटियों को बचाने की बात करते हैं, अरे मेरे नबी ने तो अब से 1400 साल पहले ये ऐलान फरमा दिया था, ऐ लोगों, बेटी है
تو باپ کے لیے رحمت ہے، بیٹی ہے تو باپ کے لیے رحمت ہے، بیوی ہے تو شوہر کے لیے رحمت ہے، اور اگر ماں بن جاتی ہے تو بچوں کے لیے جنت بن جایا کرتی ہے، بچوں کے لیے جنت ہوتی ہے۔ یہ بیٹی ہے جس کو میرے نبی نے بچایا ہے، جس کو میرے نبی نے آ کر کے دنیا میں یہ پیغام دیا، اے لوگوں بیٹی کو مارنا نہیں ہے بلکہ بیٹی کو پالنا ہے۔ میرے آقا کی حدیث پاک ہے، آقا نے ارشاد فرمایا کہ ایک بیٹی کو پال لے، اس کی پرورش کرے، اس کو جوان کرے اور اس کی شادی کر دے، میرے محمد کا دعویٰ ہے کہ اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ جنت عطا فرما دے گا، جنت عطا فرما دے گا۔ حضرات محترم وہ 3 بیٹیوں کو پالے، ایک صحابی کھڑے ہو گئے، عرض کرتے آقا کسی کے پاس 3 بیٹیاں نہ ہو، 2 بیٹیاں ہوں تو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بھی جنت عطا فرمائے گا؟ میرے نبی نے ارشاد فرمایا ہاں تو 2 بیٹیوں کو پالے اور ان کی پرورش کرے، ان کی شادی کر دے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بھی جنت عطا فرمائے گا۔ ایک صحابی پھر کھڑے ہو گئے، عرض کرتے آقا کسی کے پاس 2 نہ ہو، ایک ہی ہو تو آپ ارشاد فرماتے ہاں جس کے پاس ایک ہی بیٹی ہو اس کی پرورش کرے، اس کی شادی کر دے، اس کا گھر کا بنا دے تو میرے آقا ارشاد فرماتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بھی جنت عطا فرمائے گا۔ ایک صحابی کھڑے ہو گئے، عرض کرتے ہیں آقا اگر کسی کے پاس ایک بھی بیٹی نہ ہو، کوئی بیٹی پیدا ہی نہ ہو تو اس کے لیے کیا ہے؟ میرے آقا نے ارشاد فرمایا اس کے لیے یہ ہے کہ دل میں بیٹی کی خواہش رکھتا ہو اور یہ خواہش رکھتا ہو کاش میری بیٹی ہوتی، میں اس کی پرورش کرتا، اس کی شادی کرتا، یہ خواہش لے کر کے دنیا سے چلا گیا، میرا رب اس کو بھی جنت عطا فرما دے گا، میرا رب اس کو بھی جنت عطا فرمائش کا دن ہے، میرے آقا کی جشن کا دن ہے، کیونکہ میرے آقا اس دن دنیا میں تشریف لائے اور تمام برائیوں کو مٹایا، لوگوں کو پیغام دیا اے لوگوں اپنے گھر والوں سے جھوٹ نہ بولو، اپنے رشتہ داروں سے جھوٹ نہ بولو، اپنے عزیز و اقارب سے جھوٹ نہ بولو۔ میرے آقا نے امن کا پیغام دیا اور برائی کو مٹایا، یعنی برائی کو مٹایا، سکون کا پیغام دیا، برائی کو مٹایا، سلامتی کا پیغام دیا، برائی کو مٹایا، یہاں تک کہ میرے نبی نے کبھی زندگی میں جھوٹ نہیں بولا، کبھی کسی کو دھوکہ نہیں دیا، کبھی کسی کے ساتھ خیانت نہیں کی۔ آج کوئی تو وجہ ہے کہ میرے نبی نے ہم کو یہ ساری چیزیں سکھائی ہیں اور میرے آقا کا فرمان ہے اے میرے امتیوں سنو، اگر تمہارا پڑوسی بھوکا رہ گیا تمہارا کھانا پینا سب خراب ہو جائے گا، سب حرام ہو جائے گا۔ ارے اسی لیے تو ہم آقا کا جشن مناتے ہیں کہ میرے آقا نے یہ نہیں فرمایا تمہارا پڑوسی ہندو ہے، تمہارا پڑوسی عیسائی ہے، تمہارا پڑوسی غیر مسلم ہے، نہیں، بلکہ آقا فرماتے ہیں اگر تمہارا پڑوسی بھوکا رہ گیا تو تمہارا کھانا پینا بھی حرام ہے۔ اسی لیے تو ہم آج حضور کی آمد کا جشن مناتے ہیں کہ حضور نے یہ پیغام دیا اے لوگوں خود بھوکے رہ لینا لیکن دوسرے کو کھانا کھلاتے رہے۔